मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह का फरमान है, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर जानदार को मौत का जायका चखना है। इससे ये बात तय है और हमारा अकीदा है, और दुनिया का हर बसने वाला इंसान इस बात को मानता है कि कोई इंसान और कोई जानदार दुनिया में हमेशा रहने के लिए नहीं आया। हम सबको एक दिन मरना है, और मरने के बाद जो हमारी जिंदगी शुरू होती है वो आलम बरज़ख कहलाता है। आलम बरज़ख में जाने के बाद हदीसों के मुताबिक अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से जब बंदे को कब्र में रख दिया जाता है तो दो फरिश्ते आते हैं, और वो हर मुकल्लफ से 3 सवाल करते हैं। पहला सवाल, परवरदिगार तेरा कौन है? दूसरा सवाल, दीन तेरा क्या है? और तीसरा सवाल, पैगंबर तेरा कौन है? चुनांचे एक हदीस का मैं आप हजरात के सामने खुलासा सुनाता हूं, जो मुस्नद अहमद और अबू दाऊद शरीफ में है। हजरत बरा इब्न आजिब रदी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब बंदे को कब्र में रख दिया जाता है तो उसके पास 2 फरिश्ते आते हैं। दूसरी रिवायतों से यह पता चलता है कि मोमिन बंदे के पास मुबश्शर बशीर के नाम से 2 फरिश्ते आते हैं, और काफिर और मुनाफिक बंदे के पास मुनकर नकीर के नाम से फरिश्ते आते हैं। उसकी रूह को, बंदे की रूह को उसके जिस्म में लौटाया जाता है, और फरिश्ते उसे बिठाते हैं और उससे फिर सवाल करते हैं। सबसे पहला सवाल करते हैं, मन रब्बुका, तेरा परवरदिगार कौन है? अगर मोमिन बंदा होता है तो वो कहता है, रब्बी अल्लाह, मेरा परवरदिगार अल्लाह है। फिर उससे दूसरा सवाल करते हैं, मा दीनू का, तो मोमिन बंदा कहता है, दीनी अल इस्लाम। फरिश्ते पूछते हैं, तेरा दीन क्या है? वो बंदा कहता है, मेरा दीन दीन इस्लाम है। और तीसरा सवाल फरिश्ते उससे करते हैं, जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात की तरफ इशारा करके, और पर्दे हैं उनको दूर कर दिया जाता है, और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात अतहर की तरफ इशारा करके कहते हैं, मा तक़ूलु फी हादर रजुल अल्लज़ी बुइथा फीकुम, तुम इस जात नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में क्या कहते हो? वो बंदा कहता है कि ये हमारे नबी हैं। फरिश्ते उससे सवाल करते हैं, तुम्हें कैसे पता चला? वो कहता है कि हमने अल्लाह की किताब पढ़ी और उस पर ईमान लाए और उसको सच्चा जाना। चुनांचे एक आसमान से निदा देने वाला निदा देता है और आवाज लगाता है कि मेरे बंदे ने सच कहा, लिहाजा इसके लिए जन्नत का बिस्तर बिछा दो और इसके लिए जन्नत का एक दरवाजा खोल दो। चुनांचे उसके लिए जन्नत का बिस्तर लगा दिया जाता है और उसे जन्नती लिबास पहना दिया जाता है, और जन्नत की जानिब से उसकी कब्र की तरफ एक दरवाजा खोल दिया जाता है, और फिर जन्नत से खुशबू और अच्छी हवाएं उसकी तरफ आती हैं, और उसकी कब्र को ताहद निगाह कुशादा कर दिया जाता है। इसके मुकाबले में जब बंदा काफिर होता है, मुनाफिक होता है, उसके पास भी 2 फरिश्ते आते हैं, मुनकर नकीर, और उससे सवाल करते हैं, मन रब्बू का, तेरा परवरदिगार कौन है? तो वो कहता है, हा हा ला अदरी। जब उससे सवाल करते हैं, मा दीनू का, तेरा दीन क्या है? फिर वो कहता है, हा हा ला अदरी।
پھر اس سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکات کے بارے میں سوال کرتے ہیں، ما تقول فی ھذا الرجل الذی بعث فیکم، تو اس کے جواب میں بھی یہی کہتا ہے ہاں لا ادری۔ اللہ کی طرف سے آسمان سے ایک ندا دینے والا، آواز دینے والا آواز دیتا ہے کہ اس بندے نے جھوٹ کہا، لہذا اس کے لیے جہنم کا بستر بچھا دو، اس کو جہنمی لباس پہنا دو، اور جہنم کی طرف سے اس کی قبر کی طرف ایک دروازہ کھول دو۔ چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جہنم سے گرمی اور اس کی لو آتی ہے، اور پھر اس کے اوپر ایک فرشتہ جو آنکھوں سے اندھا ہوتا ہے، کانوں سے بہرا ہوتا ہے، اور اس کے ہاتھ میں ایک ہتھوڑا ہوتا ہے لوہے کا، اس کو مسلط کر دیا جاتا ہے، اور وہ اس زور سے ہتھوڑا مارتا ہے، حدیث میں ہے کہ اگر وہ ہتھوڑا کسی پہاڑ پر مار دے تو اس کو مٹی بنا دے۔ وہ اس بندے کے مارتا ہے جس کی وجہ سے اس کی ایسی چیخ نکلتی ہے کہ اس کی آواز مشرق اور مغرب تک جاتی ہے، اور سوائے دو مخلوقوں کے، انسان اور جنات کے، ہر جاندار مخلوق اس آواز کو سنتی ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں، قبر کا معاملہ بڑا سخت ہے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کہا کرتے تھے، قبر آخرت کی منزلوں میں سب سے پہلی منزل ہے۔ اگر قبر کی منزل آسان تو باقی منزلیں آسان ہوتی چلی جائیں گی، اور قبر کی منزل کا آسان ہونا موقوف ہے ہماری اس دنیاوی زندگی پر۔ ہم اس دنیاوی زندگی کو اللہ کے حکم، نبی کے طریقے کے مطابق گزاریں۔ ہم اپنی زندگی کو اللہ کے حکم اور نبی کے طریقے کے مطابق گزاریں گے تو ہمارا کل برزخ میں، قبر میں، نکیرین اور بشیرین کے سوالوں کا جواب دینا آسان ہوگا۔ اس لیے میرے بھائیوں، میری بہنوں، میں اپنی ذات سے بھی کہتا ہوں اور آپ حضرات سے بھی درخواست کرتا ہوں کہ ہم اپنی دنیاوی زندگی کا رخ اللہ اور اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق کر لیں، تاکہ ہماری قبر کی سب سے پہلی منزل آسان ہو اور اس کے بعد کی منزلیں آسان ہوتی چلی جائیں۔ اللہ مجھے بھی اور تمام ہی امت مسلمہ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ۔